अस्सलामुअलैकुम। निकाह पर निकाह बाय जावेद चौधरी। मुफ्ती मोहम्मद सईद ख़ान आलिम दीन और मुफ्ती हैं, किताबों के आशिक हैं। पुराने मरी रोड पर छत्तर के मकाम पर इनका मदरसा और यूनिवर्सिटी है। उन्होंने वहाँ वसी कुतुबखाना बना रखा है। मैंने पाकिस्तान में इससे बड़ी प्राइवेट लाइब्रेरी नहीं देखी। मुफ्ती साहब की लाइब्रेरी में 100 साल पुरानी किताबें भी मौजूद हैं। किताबों की कुल तादाद लाख से ज़्यादा है। आपको किसी भी फ़िक़्ह की कोई भी किताब चाहिए या आप अहादीस, तफसीर और इस्लामी तारीख़ की कोई भी किताब पढ़ना चाहते हों तो आप छत्तर चले जाएं, मुफ्ती साहब की लाइब्रेरी जाएं और आपको वो किताब वहाँ मिल जाएगी। पूरे मुल्क से लोग एमफिल, पीएचडी और सीएसएस के लिए मुफ्ती साहब के दारुल उलूम आते हैं। मुफ्ती साहब उन्हें रिहाइश भी देते हैं और खाना भी और कपड़े भी, और ये लोग अपनी रिसर्च की तकमील तक वहाँ रहते हैं और मुफ्ती साहब इसके एवज़ किसी किस्म का मुआवजा नहीं लेते। दारुल उलूम का रोज़ाना खर्चा 1.5 लाख रुपए है और ये रकम अहले मुखय्यर हजरात अदा करते हैं। मुफ्ती साहब किसी तालब इल्म या लाइब्रेरी से इस्तिफ़ादा करने वालों से कोई पैसा वसूल नहीं करते। इनकी शख्सियत में बेतहाशा हलीमी, आजिज़ी और सब्र है। ये फितरतन सादा और शरीफ हैं। साइड पर बैठकर काम करना चाहते हैं और ये कर भी रहे हैं। झूठ बिल्कुल नहीं बोलते, सच बोलेंगे और अगर सच से फसाद का अंदेशा हो तो ये खामोश रहेंगे। ये पीटीआई की कोर कमेटी में शामिल हैं। इमरान खान से इनका ताल्लुक़ 2005 में शुरू हुआ था और ये आहिस्ता आहिस्ता पार्टी में शामिल हो गए। मुफ्ती साहब ने रेहाम खान और बुशरा बीबी का इमरान खान से निकाह पढ़ाया था। ये दोनों निकाह दो बार हुए थे। क्यों हुए थे ये एक मिस्ट्री है। बहरहाल इन निकाहों की वजह से ये तनाज़े का शिकार हुए और मीडिया ने उन्हें तलाश करना शुरू कर दिया, लेकिन ये साहिब किरदार हैं, लिहाजा उन्होंने हमेशा इमरान खान का पर्दा रखा। मैंने ऊपर नीचे इस मौजू पर कालम तहरीर किए। इन कालमों में बार बार मुफ्ती सईद ख़ान का नाम आया था। मैंने इनसे रब्ता किया। ये अपनी पोजीशन क्लियर करने पर रजामंद हो गए और यूँ में मेरी इनके साथ तफसीली मुलाकात हुई। मुफ्ती सईद का दावा है मैं बुशरा बीबी से वाकिफ़ नहीं था। 31 दिसंबर 2017 को अवन चौधरी ने मुझसे रब्ता किया और मुझे बताया इमरान खान निकाह करना चाहते हैं, हम आपको निकाह के लिए शहर से बाहर ले जाना चाहते हैं। मैं राज़ी हो गया। हमने अब पारा का मकाम तय किया। मैं अपनी गाड़ी में वहाँ पहुँच गया। अवन चौधरी जुल्फ़ी बुखारी के साथ गाड़ी में बैठकर मेरा इंतज़ार कर रहे थे। मैं ज़िंदगी में पहली बार इस दिन जुल्फ़ी बुखारी से मिला था। हम वहाँ खड़े होकर इमरान खान का इंतज़ार करने लगे। इमरान खान आए और ये अवन चौधरी और जुल्फ़ी बुखारी के साथ एक गाड़ी में लाहौर रवाना हो गए, जबकि मैं दूसरी गाड़ी में इनके पीछे चल पड़ा। हम लाहौर पहुँचे। मुझे डिफेंस में किसी घर ले जाया गया। वो एक बड़ा घर था, वहाँ 2-3 ख़ानदान मौजूद थे। मेरी वहाँ बुशरा बीबी से पहली मुलाकात हुई। हमने निकाह का फॉर्म पुर करना शुरू किया। बुशरा बीबी की बहनें और सहेलियाँ भी वहाँ मौजूद थीं और बच्चे भी थे। मुफ्ती सईद बुशरा बीबी के बच्चों को नहीं पहचानते थे, लिहाजा ये नहीं जानते ये बीबी के अपने बच्चे थे या किसी दूसरे ख़ानदान से तल्लुक़ रखते थे। मैंने बुशरा बीबी से पूछा क्या आपका नाम बुशरा बीबी है? आपके वालिद का नाम ये है। खातून ने तस्दीक कर दी। मैंने पूछा क्या आप निकाह के काबिल हैं, यानी क्या आप शरीयत के तमाम तकाज़े पूरी करती हैं? आप तलाक़ और इद्दत के अमल से गुज़र चुकी हैं? बीबी ने तस्दीक कर दी। मैंने इनकी बहनों और सहेलियों से तस्दीक कराई। उन्होंने भी एतराफ़ किया ये तलाक़ याफ्ता हैं और इद्दत पूरी कर चुकी हैं। मुफ्ती साहब को टोक कर पूछा कि आप बुशरा बीबी की तलाक़ के कागज़ात देखे थे? मुफ्ती साहब का जवाब था मैंने नहीं देखे और निकाहों के दौरान अमूमन इस किस्म के कागज़ात का मुतालबा नहीं किया जाता। मैंने अर्ज़ किया इसके बाद क्या हुआ? मुफ्ती साहब का जवाब था हक महर की बात हुई। इमरान खान ने अपना ज़मान पार्क का घर और बनी गाला का 7 केनाल का प्लाट बुशरा बीबी को हक महर में दे दिया। हमने ये हक महर फॉर्म पर तहरीर कर दिया। इसके बाद निकाह हुआ। इमरान खान ने बुशरा बीबी और बुशरा बीबी ने इमरान खान को कबूल कर लिया। मैंने दुआ कराई, हाज़रीन ने आमीन कहा
اور عمران خان دلہن کو لے کر اس گھر سے رخصت ہو گئے۔ میں نے پوچھا کیا بشریٰ بی بی کی رخصتی آپ کے سامنے ہوئی تھی؟ یہ بولے جی ہاں، بشریٰ بی بی کی رخصتی میرے سامنے ہوئی تھی۔ میں نے پوچھا کہ نکاح نامے پر عمران خان اور بشریٰ بی بی دونوں نے دستخط کیے؟ مفتی سعید کا جواب تھا جی ہاں، یہ دستخط میرے سامنے ہوئے تھے۔ عمران خان اور بشریٰ بی بی کی رخصتی کے بعد میں فارم سمیت گھر سے نکلنے لگا تو اون چودھری نے وہ فارم مجھ سے لے لیا۔ میں نے پوچھا یہ نکاح کس تاریخ کو ہوا تھا؟ یہ بولے 1 جنوری 2018 کو۔ میں نے پوچھا کہ آپ بشریٰ بی بی کی عدت کا پتہ تھا؟ یہ بولے مجھے اس وقت پتہ نہیں تھا، بی بی نے مجھ سے غلط بیانی کی تھی۔ میں نے پوچھا کیا عمران خان کو پتہ تھا؟ یہ بولے میں اس کے بارے میں وثوق سے نہیں کہہ سکتا، تاہم نکاح کے چند دن بعد عمران خان اس حقیقت سے آگاہ ہو گئے تھے اور انہوں نے مجھ سے کہا تھا اب میری عزت آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ پلیز اس کی حفاظت کیجیے گا۔ میں نے ان سے وعدہ کر لیا اور میں آخر تک یہ وعدہ نبھاتا رہا۔ میں نے پوچھا عدت کا ایشو آپ کو کس نے بتایا تھا؟ یہ بولے مجھے اون چودھری اور خان صاحب کے چند دوسرے دوستوں نے بتایا تھا۔ میں نے پوچھا آپ کا ریئیکشن کیا تھا؟ یہ بولے مجھے بہت برا لگا کیونکہ یہ سیدھا سادہ گناہ تھا اور بشریٰ بی بی اور شاید عمران خان بھی اس گناہ کی ذمہ دار تھیں، لہٰذا میں نے اون چودھری اور عمران خان کو بتایا آپ کو عدت کے بعد اس نکاح کی تجدید کرنا ہوگی، اور یوں یہ لوگ عدت پوری ہونے کا انتظار کرنے لگے۔ میں نے پوچھا دوسرا نکاح کب ہوا؟ یہ بولے دوسرا نکاح 18 فروری 2018 کو ہوا۔ میں نے پوچھا کیا اس نکاح کے گواہ بھی اون چودھری اور زلفی بخاری تھے اور کیا اس میں بھی فارم مکمل کیا گیا تھا؟ یہ بولے جی ہاں، وہ ساری ڈرل دوبارہ ہوئی تھی، زلفی بخاری اور اون چودھری نے گواہی دی تھی، حق مہر کا دوبارہ ذکر ہوا تھا اور قبول دوبارہ ہوا تھا اور فارم پر دستخط اور انگوٹھے کے نشان بھی دوبارہ ہوئے تھے اور اس سارے عمل کی تصویریں اور ویڈیوز بھی بنائی گئی تھی۔ میں نے ان سے پوچھا ہماری معلومات کے مطابق بشریٰ بی بی کی طلاق 14 نومبر 2017 کو ہوئی تھی، عدت کی مدت 14 فروری 2018 کو پوری ہو رہی تھی، لیکن نکاح اور رخصتی 1 جنوری 2018 کو یعنی طلاق کے صرف 47 دن بعد ہو گئی۔ دوسرا نکاح پہلے نکاح کے 49 دن بعد ہوا اور ان دونوں نکاحوں کے درمیان 48 دن ہیں۔ شریعت میں ان 48 دنوں کی کیا حیثیت ہے؟ یہ بولے یہ دن گناہ ہیں اور بشریٰ بی بی گناہ گار ہیں کیونکہ انہوں نے جان بوجھ کر اپنی عدت چھپائی۔ یہ اس لحاظ سے بھی زیادہ برا تھا کہ بی بی دیندار، پرہیزگار اور اسلامی شریعت سے واقف بھی تھیں، لہٰذا انہیں توبہ بھی کرنی چاہیے اور کلمہ بھی دوبارہ پڑھنا چاہیے۔ یہ دائرہ اسلام سے باہر ہو چکی تھی یا ہیں؟ میں نے پوچھا اور عمران خان؟ یہ بولے اگر عمران خان عدت سے واقف تھے اور انہوں نے جان بوجھ کر اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کی تو یہ بھی کفر کے مرتکب ہوئے اور انہیں تجدید ایمان کرنی چاہیے۔ میں نے پوچھا کیا عمران خان کو اس ضمن میں بے گناہ سمجھتے ہیں؟ یہ بولے یہ اللہ اور عمران خان کا معاملہ ہے، خان صاحب نے اگر یہ سب کچھ جان بوجھ کر کیا ہے تو یہ بھی برابر کے ذمہ دار ہیں، اور اگر یہ عدت سے واقف نہیں تھے تو پھر ساری ذمہ داری بشریٰ بی بی پر عائد ہوتی ہے۔ مفتی صاحب کا کہنا تھا اس معاملے میں بہرحال بشریٰ بی بی کو بری ذمہ قرار نہیں دیا جا سکتا۔ میں نے آخر میں پوچھا کہ آپ خود کو ذمہ دار سمجھتے ہیں؟ یہ بولے آپ بتائیے کیا میں ذمہ دار ہوں؟ میں نے عرض کیا میں عالم یا مفتی نہیں، لیکن اتنا جانتا ہوں نکاح ایک حلال فعل ہے اور بطور عالم دین اور مفتی آپ سے جو بھی نکاح پڑھانے کا کہے گا آپ پر فرض ہے آپ یہ فریضہ انجام دیں، اور آپ نے اپنا فرض ادا کیا۔ لیکن اگر آپ کو عدت کا پتہ تھا اور آپ نے اس کے باوجود نکاح پڑھایا تو پھر آپ بھی ذمہ دار ہیں۔ یہ سنجیدگی سے بولے باخدا بشریٰ بی بی کی عدت سے واقف نہیں تھا۔ میں نے عرض کیا پھر آپ بے قصور ہیں، آپ صرف عمران خان اور بشریٰ بی بی ذمہ دار ہیں۔